दोस्तों, पंडित नेहरू हिंदुस्तान के पहले वजीर आजम और बर्र-ए-सगीर की सियासत को मुतासिर करने वाले एक अहम तरीन सियासतदान थे। लेकिन आज की यात्रा में हम पंडित नेहरू को सियासतदान के बजाय एक इंसान के रूप में दिखाने जा रहे हैं। एक ऐसे इंसान के रूप में जो अपनी खूबसूरत आंखों से फितरत को देखता था और अपने एहसास की इस खूबसूरती को खूबसूरत लफ्ज़ों में बयान भी कर सकता था। पंडित नेहरू की शख्सियत का अहम हवाला उनका सियासी किरदार है, लेकिन उनके यहाँ एक अदीब भी था और उन्होंने बहुत सी किताबें लिखकर अपनी इस हैसियत को मनवाया भी। मारूफ अदीब सैयद एहतशाम हुसैन अपने एक मजमून नेहरू मुफक्किर और अदीब में लिखते हैं, बाज़ औक़ात एक फ़र्द वाहिद में बहुत सी इंसानी खूबियाँ जमा हो जाती हैं। ऐसा बहुत कम होता है, लेकिन जब हो जाता है तो देखना पड़ता है इसकी किस हैसियत को ज़्यादा अहमियत दी जाए। पंडित नेहरू अपने असल काम के लिहाज से एक सियासी रहनुमा थे। हम चाहे उनके किरदार के मुताला में पहली जगह उनकी सियासी अमल पसंदी को दें, लेकिन उन ख्यालात और तसव्वुरात की भी उतनी ही अहमियत है जो उसकी तकमील का ज़रिया बने। जी हाँ, पंडित नेहरू की शख्सियत का यही वो पहलू है जिस पर हम आज बात करना चाहते हैं। पंडित नेहरू एक हसास दिल रखने वाले और फितरत की खूबसूरती को गहराई तक महसूस करने वाले एक ऐसे इंसान थे जो अपने महसूसात और मुशाहिदात को खूबसूरत इजहार के साथ बयान भी कर सकते थे। आसमान, सितारों और चांद से उनकी मोहब्बत इतनी गैर मामूली थी कि उसे याद किया जाना चाहिए। पंडित नेहरू की इमेजिनेशन, उनका जमालियाती एहसास और फितरत से बेपाया मोहब्बत उनकी शख्सियत को समझने में अहम किरदार अदा करती है। उन्होंने अपनी आँखों की गहराई और अपने खूबसूरत इजहार से दुनिया के बहुत से खूबसूरत मनाजिर हमें दिखाए हैं। पंडित नेहरू के सेक्रेटरी रहने वाले पी.डी. टंडन अपनी किताब नेहरू के अनदेखे रूप में लिखते हैं, सरोजनी नायडू जब यूपी की गवर्नर थी, उन्होंने इलाहाबाद गवर्नमेंट हाउस में पंडित नेहरू की एक अमेरिकन लड़की से मुलाकात कराई। पंडित नेहरू उस दिन बहुत अच्छे मूड में थे। इससे पहले कि वो लड़की कोई बात करती, पंडित जी ने उससे पूछा, आपके नज़दीक अजमत और बड़ेपन का क्या पैमाना है? वो अमेरिकन लड़की इस अचानक सवाल से परेशान हो गई तो पंडित जी उसकी परेशानी को समझ गए और फौरन बोले, देखो नया चांद कितना खूबसूरत लग रहा है। जिस पर उस अमेरिकन लड़की ने कहा, पहली तारीख के चांद से पूरा चांद ज़्यादा खूबसूरत होता है। पंडित जी बोले, हरगिज़ नहीं, नया चांद पूरे चांद से कहीं अच्छा होता है। पूरा चांद घटने लगता है, इसलिए वो माजी की अलामत है, यानी बीते दिनों की याद दिलाता है। नया चांद मुस्तकबिल की अलामत है, वो आने वाले दिनों की तरफ इशारा करता है। नया चांद ये वादा करता है कि वो हर रोज़ पिछले दिन से ज़्यादा रोशनी देगा। पंडित नेहरू को फितरत के मनाजिर देखते रहना बहुत पसंद था। वो पहाड़ों, सितारों और आसमान से वालेहाना मोहब्बत करते थे और चांद को देखकर तो उन्हें सुकून मिलता था। पंडित नेहरू अपनी किताब डिस्कवरी ऑफ इंडिया में लिखते हैं, जब हम किला अहमद नगर के कैद खाने में पहुँचे तो पहली तारीख के चमकते हुए चांद ने हमें
خوش آمدید کہا۔ یہ چاند قید خانے کی تنہائی میں میرا ساتھی رہا۔ اتنے دنوں ساتھ رہنے سے یہ دوستی اور بھی پکی ہو گئی تھی۔ چاند ہمیشہ مجھے یہ یاد دلاتا رہا کہ دنیا بہت سندر ہے۔ وہ بتاتا ہے کہ زندگی ختم ہو کر پھر سے جنم لیتی ہے، مٹ نہیں جاتی۔ زندگی روپ بدلنے کے باوجود ایک سی رہتی ہے۔ میں نے چاند کو ان گنت رویوں اور مختلف کیفیتوں میں دیکھا ہے۔ میں اسے اس وقت بھی دیکھتا ہوں جب سائے لمبے ہونے لگتے ہیں، اور اس وقت بھی جب رات کا سناٹا پھیلا ہوتا ہے۔ پنڈت نہرو نے ایسا تخیل پایا تھا کہ وہ نیچر کو پرسونیفائی کر کے اس سے ہم کلام ہو سکے۔ وہ یہ بھی دیکھ سکتے تھے کہ فطرت اپنے مظاہر کے ذریعے انسان سے کیا کہہ رہی ہے۔ ظاہر ہے ایسی خوش جمال نظر ہر کسی کو نصیب نہیں ہو سکتی۔ ایسا لگتا ہے انہوں نے اس دنیا کی خوبصورتی کو بہت دیر تک اور بہت گہرائی میں جا کر دیکھا ہے۔ پنڈت نہرو نے ہندوستانی بچوں کے نام اپنے ایک خط میں لکھا تھا، اگر تم میرے پاس ہوتے تو میں تمہیں اس خوبصورت دنیا کے بارے میں کچھ باتیں بتاتا۔ یہ وہ دنیا ہے جو درختوں، پھولوں، پہاڑوں، ستاروں، سمندر میں تیرتی برف کی چٹانوں اور بہت سی دوسری عجیب و غریب چیزوں سے بھری پڑی ہے۔ دنیا کے بارے میں اب تک جتنی کہانیاں لکھی گئی ہیں، دنیا ان سے کہیں زیادہ خوبصورت ہے۔ شرط یہ ہے کہ دنیا کی خوبصورتی کو سمجھنے کے لیے ہمارے پاس مشاہدہ کرنے والی آنکھ، سننے والے کان اور کھلا دماغ ہو۔ پنڈت نہرو نے چاند کی خوبصورتی کو اپنی قید کے دنوں میں دریافت کیا۔ انہوں نے برسوں قید خانے کی سلاخوں سے تاروں بھرے آسمان کو ایک شاعر اور خواب دیکھنے والے کی آنکھوں سے دیکھا، گھنٹوں چاند سے باتیں کی اور ایک تعلق بنایا، اور اس تعلق سے انہیں ایک دوسرات ملی۔ دراصل قید کے دوران ان کی تنہائی نے انہیں مظاہر فطرت کی طرف راغب کیا، اور انہوں نے اپنے شاعرانہ تخیل کے ذریعے فطرت سے کلام کی ایک راہ نکال لی۔ جیل میں رہتے ہوئے انہوں نے باغبانی کی، دہرادون جیل کی کھڑکی سے ہمالیہ کا نظارہ کیا اور پہاڑوں کو دیکھ دیکھ کر موسمی تبدیلیوں کا اندازہ کیا۔ ایک گلہری سے دوستی کی جو ان سے اتنی مانوس ہو گئی تھی کہ ان کے پاؤں پر چڑھ کر گھٹنے پر بیٹھ جاتی، جیسے وہ کوئی پیڑ ہوں۔ پنڈت نہرو اپنی کتاب میری کہانی میں لکھتے ہیں، نینی جیل میں بڑے شوق سے ستارے دیکھا کرتا تھا، اور ان کی جانی پہچانی صورتوں سے مجھے وقت کا اندازہ ہو جاتا تھا۔ جاڑے کی راتیں پہاڑ سی ہوتی ہیں۔ ان دنوں ہندوستان میں مطلع بہت صاف ہوتا ہے، چنانچہ میں ایک عرصہ ستاروں کو دیکھتا رہا۔ بعض نقشوں کی مدد سے ہم نے بہت سے ستاروں کو پہچان بھی لیا۔ پھر تو ہر رات ہم ان کے نکلنے کا انتظار کرتے اور ان کا اس مسرت کے ساتھ خیر مقدم کرتے جیسے کوئی اپنے بچھڑے ہوئے دوستوں سے ملتا ہے۔ دوستو، آج کی اس یاترا میں ہم نے فطرت سے محبت کرنے والے پنڈت نہرو کا ایک ایسا روپ پیش کرنے کی کوشش کی ہے جس پر شاید ہی پہلے کسی کی نظر گئی ہو۔ آپ کو ہماری یہ یاترا پسند آئے تو اپنے دوستوں سے بھی شیئر کیجیے اور ہمارا چینل بھی ضرور سبسکرائب کیجیے۔